औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे, बुरी शोहरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। थैंक यू सो मच जी जो मेरे लिए दुआ कर रहे हैं। आप मेरी दुआ में हर वक्त मेरे साथ होते हैं। अल्लाह ताला सबको शिफाए कामला दे, सेहत वाली ज़िंदगी दे। परवीन फैमिली ब्लॉग पे मैं आपको अपनी रिपोर्टें दिखाऊंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मुझे क्या तकलीफ़ है। तो बहुत शुक्रिया जी जिन्होंने कमेंट किया कि आप मेरा कमेंट ज़रूर देखें जी। कभी भी जो मैविश है ना, मैविश को मैंने टारगेट नहीं किया। जितनी मेरी यूट्यूब फैमिली है सब मुझे जो देखते हैं शुरू से पूरी वीडियो जो देखते हैं उनको पता होता है कि मैं कौन सी बात करती हूँ। बात यह है कि मैविश बहुत अच्छी बहू है। शुरू से लेके आज तक मैंने ये कहा, बाद में उन लोगों ने कहा कि ये वीडियो के लिए पहले होता मतलब था। अपने खाने में भी पहले वो सबको खिलाती फिर वो खुद खाती हाँ, है। खुद खाने पीने जो की शौकीन कैमरे पे नहीं आ है। रही है ना बात, उस पे हम बात करेंगे। हाँ अब जी। बैक कैमरा हमें नहीं पता वो खाने पीने के लिए लड़ती है, क्या करती है क्या नहीं करती है। अच्छा अब देखे उसकी शक्ल पे 12 बजे हुए हैं, हालांकि जो भी है कि कितनी वो कमज़ोर और कितनी वो हड्डियों का ढांचा लग रही है। अब देखे जहाँ भी ये कहेंगे वो सही खाती पीती है, जो उसका दिल करता है वो खाती है। उस दिन मूंगफली की भी वहाँ बात हुई है तो उन्होंने कहा मैं भी बड़ी मूंगफली खाती सी शौक के नाल, लेकिन ना हुण छड़ गई है काके नूं खांसी पर। उस दिन आपने देखा कि आसिया ने भी, स्मैरा ने भी कहा कि जी असां तक कदी दुੱਧ ਲੱਭਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਭਾਵੇਂ ਮੈਵਿਸ਼ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ठंड गर्मी उन्हें एडा मग्गा भर के दुध का ज़रूर पीना। कुछ लोगों की हड्डी इदा होती देखे। अब आप लोग या हम लोग कहते हैं ना, इसलिए वो आके जवाब देते हैं लोगों को कि वो खाती पीती है। कुछ लोगों को लगता है, कुछ को नहीं लगता। ससुराल वालों के लिए वो अब भी घर उसका खुला है, मतलब कोई ताले शाले नहीं लगे। मुझे नहीं पता अपनी ज़ाहिर तिजोरी जो है पैसा देला वो तो हर बंदा ही संभालता, लेकिन घर उसका खुला है, जो मर्जी आए जाए। यही शिफ्ट होती है बहू की। और वो है कि मैं अगर बात करती हूँ ना, ये अपने घर वालों को जहाँ अपनी माँ या भाई या इनको डिग्रेड करती है ना, ससुराल वालों को बहुत ज़्यादा तरजीह देती। इस पे थोड़ा होता है, अदरवाइज अच्छी बच्ची है, अपने ससुराल वालों की रिस्पेक्ट करती है। अब ये है कि अपने जो होते हैं ना वालदैन या बहन भाई, उनसे अगर हम थोड़ा सा कर भी लेंगे ना वो बर्दाश्त कर लेंगे, ससुराल वाले नहीं करते। दूसरा जी स्माविया है, ज़ाहिर है उसकी नई नई शादी हुई है। देखिए उसको भी लोग इतना कह रहे हैं आपकी नई नई शादी, आप मेकअप नहीं करती हो, अब तैयार नहीं होती। तो उसको होना चाहिए क्योंकि यही दिन है। आगे प्रेग्नेंट जब बच्चियाँ होती हैं वैसे ही मत मारी जाती है, आगे जब बच्चे होते हैं तो फिर और मत मारी जाती है। तो ये है कि अच्छा लगता है नई नई शादी हुई है। अदरवाइज देखा जो मैविश का हस्बैंड है वो उसका इतना साथ नहीं देता, लेकिन जो है आसिया का मियाँ वो भी तकरीबन काम करे ना करे जो भी है वो बीवी के साथ चिपका भी रहता है, काम भी करवा देता। कोई ना कोई उधर फ्याज देख ले, रात आग जलाई गई है जहाँ उनकी अम्मी की तबीयत ख़राब है मदर इन लॉ की, जो तो वहाँ आग जला के तो लेके गए हैं कोयले। तो जाहिर है बिजली आपको पता है हर इंसान की महंगी है। एक बार तो बंदा सोचता है ना कि चलो थोड़ी सहूलत ले लेते हैं कि कल को बच्चे ना बीमार हो जाए, लेकिन फिर जब बिल आते हैं तो फिर वो कहते हैं ना कानों से धुआं निकलता है। तो फिर ये है कि बंदा उधर सोचता है कि अगर बीमार होंगे तो वो भी पैसा लगेगा। अब एक बंदा थोड़ा बीमार होता है ना, मुझे थोड़ी और टेंशन थी, रमज़ान मुबारक आने वाला, अल्लाह ताला रहमतों के दरवाजे खुले, लेकिन मैं खुद बीमार हो गई। तो जो पैसे लगने हैं वो कहीं ना कहीं लग जाते हैं। तो फिर ये सारी चीज़ें हैं, बाकी जो दिखाते हैं उसी पे बात होती है। तो ये नहीं है कि हम लोग ना इनके घरों में जाते हैं या रहते हैं। आप देखें बात हुई कि जहाँ हुमैरा ने कहा कि जी उनकी दावत, लेकिन दावत नहीं की गई। आपने भी कमेंट कर दिया कि देखे कि व्यूज़ की वजह से दावत, हालांकि इतनी नाराज़गी अली वीर की बनती नहीं है न। सही किया ना वो अपने ससुराल में, अगर उन्होंने उसने उनकी खिदमत की थी तो वो खिदमत करा के आई है जितना वो हो सका। और बार बार फियाज ने बताया कि भी मेरी बीवी के हाथों की मेहंदी भी नहीं उतरी तो वो काम करती रही है। या जो उधर जो भी है आसिया ने एंड तक काम किया है, जो भी है आपके सामने है। वो भी जो देखे कर रहा होता है फिर उसको याद होता है मैंने क्या किया है। जो करवा रहा होता है ना याद तो वो भी रखता है। अब हम लोग कह रहे होते हैं कि मतलब नहीं उस तरीके से किया, कई लोग कहेंगे कि जितना अब अम्मी जो है देखे ना, अम्मी तो वो माँ होती है ना। अब मैं भी माँ हूँ, जहाँ मेरा एक बच्चा
اس کا میں کھانا بناؤں گی تو اگر میری بیٹی میرے گھر 4 دن آ کے رہ لے تو مجھے اس کا کھانا بناتے بھی تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ میں تو بنا ہی رہی ہوں نا۔ تو میں اب میری تو بات یہ ہے کہ اگر میری بہویں ہوں یا کوئی اور ہو تو پھر بندے کو لگتا ہے جی بہو بھی دکھتی ہے کہ بیٹی بھی دکھتی ہے، ابھی یہ آ کے بیٹھ گئی اور مجھے میرے سے کروانا شروع کر دیا، تو آئی ہفتے کے لیے 2 ہفتے کے لیے تو وہاں تو کر ہی رہی ہے آلریڈی، اس کے گھر میں تو بیٹا یا ہسبینڈ ہے، اس نے تو کرنا ہی کرنا ہے۔ تو اب وہ بھی ویڈیوز بناتی، اور پھر بھی میں کہتی ہوں یہ لوگ زیادہ صحت مند ہیں ماشاء اللہ سے، اس لیے کہ اوریجنل ان کو خوراک مل رہی ہے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں۔ پھر سب کوئی سے بڑی کھادوں بات کے ہے، بغیر صاف پانی لگا کے ان کی سبزیاں ہاں، اور ہیں، دوسری بڑی کہ ماما خالص دودھ ہے۔ خالص ان کو آب و ہوا مل رہی ہے۔ بالکل ہمارے یہ جو ٹریفک ہے اس کی وجہ سے اتنا مطلب جو ہے ادھر گرد غبار ہے تو کتنی بیماریاں کتنا، لیکن جی زندگی ہے، دیکھیں کئی ہم لوگ شہروں کے عادی ہیں، ہمیں اپنے شہر کی زندگی آسان لگ رہی ہوتی ہے، جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ کبھی گاؤں نہیں چھوڑتے، وہ کہتے نہیں ہمیں شہر میں کیا جا کے مل جانا، چھوٹے چھوٹے گھر، پہلی بات تو ہم وہ چیز نہیں وہ گاؤں کے لوگ ایکسیپٹ کرتے کہ وہ یہاں بڑے اتنے کنالوں کے گھروں میں رہنے والے لوگ اور ادھر آ کے چھوٹے چھوٹے گھروں میں جیسے ہم لوگ رہتے ہیں، تو ہمیں عادت ہے کیونکہ ہم نے آنکھ ایسے گھروں میں کھولی ہے، انہوں نے ان کا وہ ماحول ہے، ان کا وہ کلچر ہے، اگر ہم بھی اسی ماحول میں پیدا ہوتے تو بالکل ہم نہ آتے شہروں میں۔ اب آسیہ کی اب روٹی کی بات آئی ہے تو وہ بتا رہی تھی جی کہ مجھے روٹیاں نہیں پکانی آتی تھی، تو میں نے ادھر ہی آ کے سیکھی ہیں۔ شروع میں نا میرا بناتے تھے، ایک ٹائم میرا بناتی تھی، ایک ٹائم میں بناتی تھی، ایک بندہ سیکھتا اور ایک بناتا، پھر یہ ہوا کہ میرا کی شادی پھر پھپھو بنانے لگی، پھر ہو گیا کہ یہ جو ہے آ گئی مہوش آ گئی، اور مہوش آپ کو پتہ پکاتی، اور یہ دونوں کا کام برابر پہ ہی ہوتا ہے، اور ان کے کوئی نہیں ہے، ان میں کوئی فاسٹ روٹیاں بناتی ہے کچھ بھی نہیں، ایک ایک روٹی ہے، میں کہتی ہوں اتنا بالن ضائع کرتی ہے اور ایک ایک روٹی بناتی ہے۔ جی ہم نے بھی تویوں پہ پکائی ہوئی ہیں روٹیاں، ہم لوگ ایسے کرتے تھے پہلے پورے پیڑے 5-6 پیڑے بنا کے نا رکھ لینے ہیں، تو پھر اس کے ساتھ ایک ایک پیڑا بھی بناتے جاتے ہیں نا، تو وہ آپ کے 6 کے 6 ہی رہتے، اور روٹیاں ایک ایک وقت میں اتنی توی پہ ہم لوگ 3 روٹیاں ڈالتے تھے، یہ کوئی فاسٹ نہیں بناتی ہیں اتنی آگ جلا کے، تو ہم لوگ ایسے بناتے تھے، ایک بندی جو ہے وہ آگ جلا رہی ہوتی تھی اور دوسری بندی پیڑے بنا کے روٹیاں بناتی تھی، اور ہم یہ نا سیکتے بھی نہیں تھے، ہمارے گھر والے نہیں کھاتے تھے، کہتے تھے نہیں وہ جو دھواں ہے نا اس کی اسمیل آتی ہے، تو وہ جو جن کو پتہ ہے رومال سے دبا دبا کے روٹی کو پکانا، اور روٹی کھانے کا مزہ آتا تھا، ہر بندے کا اپنا کلچر، ہر بندے کا اپنا طریقہ۔ اب سمیرا کو دیکھ لیں، وہ ایک روٹی بناتی ہے، یہ ساری تو کہہ رہے ہیں مطلب اس کو روٹیاں نہیں بنانی آتی، تو کہتی ہے اس کی ساس کہتی نہیں صبح انہیں ایڈے سونے پراٹھے بنائے نے ساگ والے، تو توی پہ نہیں نا بنانے آتے، توے تو پہ تو ہر بندی کو بنانے آتے ہیں، اور ماشاء اللہ دیکھیں یہ اتنی چھوٹی بھی نہیں، جب اس کی شادی ہوئی ہے اب وہ آئی ہے سماویہ، ہر کام وہ کرتی ہے، فش فرائی سے لے کے وہ کڑی بنانا ہر چیز، تو بڑی بیٹی جو ہوتی ہے نا اس پہ بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ہم لوگ شہروں کے لوگ ہیں تو ہم نے اپنی بچیوں کو 7ویں 8ویں سے اپنے بچوں سے بولا بھی کریں ماؤں کے ساتھ کام، کیونکہ شہروں کی اور زندگی ہے، مائیں جاب کرتی ہیں، کچھ نہ کچھ کرتی ہوتی ہے، مائیں کسی اسکول میں جاب کر لی، کوئی آیا ہے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی کچھ ہے، تو بلکہ نہ بھی ہو تو بچیوں کو سکھانا چاہیے، کیونکہ ہم اتنے امیر ترین تو لوگ ہیں نہیں۔ اب یہ ہے کہ اگر بچیوں کی شادی ہوتی ہے بہت زیادہ امیر فیملی، پھر بھی ہسبینڈ کا کام تو کرنا پڑتا ہے، بالکل کھانا بھی بنانا پڑتا ہے، کھانا نہیں گھر کے مرد کھاتے، جو کک ہوتے ہیں یا ملازم رکھے ہیں وہ بھی کہتے ہیں جی کپڑے دھلوا لو، صفائی کروا لو، جو بھی ہے کھانا ہم نے خود بنانا ہے۔ کوئی بہت کروڑوں پتی لوگ ہوں گے جنہوں نے گھر میں وہ، شیف رکھے ہوں گے، ہاں، کوک رکھے ہوں گے، تو نہیں تو جی جو میڈیم طبقہ لوگ ہیں یا عام امیر ترین بھی لوگ ہیں، اپنے شوہروں کو اٹھ کے دیکھنا ہے، بچوں کو اسکول بھیجنا ہے، تو یہ تو کرنا ہی پڑتا ہے۔ اب دیکھیں جی آسیہ کی امی نے آسیہ سے نہیں ہو سکتا پکوائی ہو، کیونکہ اس وقت ان کی امی آج سے 10 سال پیچھے چلے جائیں تو امی ایکٹیو زیادہ ہوں گی، اور پھر کہتے ہیں نا تیاں دی مار رانی تے بڑھاپے بھر دی پانی، تو ظاہر ہے شروع سے بچیاں جو ہیں کام کرنا شروع کر دیتی ہیں، پھر جب آتی ہے بہوؤں کی باری تو کوئی نیک نصیب ہو تو بویں بھی آتے سنبھال لیتی ہیں۔ تو دیکھیں نا جہاں بندہ اتنے بندوں کا کھانا بنا رہا ہے تو ایک ساس کا یا سسر کی روٹی سے بندہ کوئی اوکھا نہیں ہوتا، تو تینوں ہی بہت اچھی ہیں جی، ہم تو آپ دیکھ لیں میری کیسی ہوتی ہے تنقید، تو یہ ہے کہ ہماری کوئی دشمن نہیں ہے، میں بھی بس یہ ہے کہ گھر والوں کی رسپیکٹ نہیں کرتی۔ اب ادھر گئی ہے تو اب ہو رہی ہیں تعریفیں، امی بیڈ پہ بیٹھی کو چائے بسکٹ کھانا پینا ہر چیز دے رہی ہیں، تو اتنا ماں جتنا سکھ نہ کسی نے دیا ہے تو نہ ہی کسی نے دینا ہے،
माँ माँ ही होती है, तो जो सासें हैं वो भी माँ ही होती है, लेकिन अब वो खुद बीमार है बेचारी। आपने देखा ना किस तरह, बल्कि एक वीडियो में मैंने देखा जहाँ वो इतनी एक्टिव है माशाल्लाह, तंबाकू जो देख रही हैं, बच्चों से बातें भी कर रही हैं, जहाँ बास वो के मसाला मसूला बना रहा अपने जानवरों के लिए, तो वहाँ वो ठीक एक्टिव है। तो दूसरी वीडियो में उनकी तबीयत ख़राब हुई, हॉस्पिटल लेके गए हैं, और खाना भी बहू ने अपने हाथों से खिलाया, मतलब खाना भी उन्होंने अपने हाथ से नहीं खाया। तो ये है जी 3 बहुएं, अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे, और 2 भतीजियाँ हैं, और तीसरी को ज़िद से करना पड़ेगा कि अगर मैं नहीं करूँगी तो मैं फिर हूँ भी यूट्यूबर, तो लोगों के सामने भी आएगा कि ये महविश अच्छी बहू नहीं है या ये नहीं ख्याल कर रही। तो 2 तो ऑलरेडी कर रही है ना, उनकी तो फुफ्फू है, खून का रिश्ता है, कहते हैं मामा थी आपको, आप तो फूफी भतीजी थी को ज़ात, क्योंकि उनकी नस्ल एक होती है। तो ये है कि फिर तीसरी को करना पड़ेगा, और ज़रूरी नहीं है, बाज़ जो होता है ना, गैरों से आई हुई बच्चियाँ ज़्यादा अटैच हो जाती हैं, उन्हें बनना पड़ता है। जहाँ 3-4 बहुएं हो ना, तो बहुत बड़ा कंपटीशन होता है उनमें कि किस तरह हमने अपने ससुराल वालों के साथ अच्छे रहना है, आगे आगे होना, और किस तरह हम लोगों ने, और इनकी फैमिली में और इनकी बहुओं की फैमिली में डिफरेंस है कि मतलब कि जो है उसका नाम क्या है कि हुमैरा का ससुराल साथ नहीं रहता, होते हुए भी सुमेरा का नहीं है, आबदा का नहीं है, वो ताहिरा फिर का भी नहीं बहू है। में बहुत अच्छी हैं जिन्होंने हाँ, इतनी इतनी देर मतलब किया है। तो साथ ही है, समझो अभी भी साथ साथ है। तो जी मिलते मिलते हैं हैं, नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। दुआ अल्लाह कीजिएगा हाफिज़। मेरे लिए खुसूसी। अल्लाह अल्लाह हाफिज़। हाफिज़।